दज्जाल क़यामत से पहले दुनिया का सबसे बड़ा फितना। ये कब आएगा, कितना ताकतवर होगा और इसकी सवारी क्या होगी, और वो कौन लोग हैं जो दज्जाल का साथ देंगे और दज्जाल के आने से पहले इसकी तैयारियों में मसरूफ़ हैं। इन सब सवालों के जवाब हम जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ में मौजूद बेल आइकन को दबा दें। दोस्तों, फितना दज्जाल क़यामत से पहले इस दुनिया का सबसे बड़ा फितना होगा, क्योंकि बहुत से लोग इस फितने में अपने ईमान से हाथ धो बैठेंगे। दोस्तों, दज्जाल यहूदी नस्ल में से होगा और यही यहूदी नस्ल दज्जाल को अपना मसीहा मानते हैं और इसके आने से पहले इसकी तैयारी में मसरूफ़ हैं। दोस्तों, दज्जाल बहुत ताकतवर होगा। एक आँख से काना होगा और इसके माथे पे काफर लिखा होगा, जो कि हर मुसलमान बहुत आसानी से पढ़ लेगा। इसका रंग सुर्ख या गंदमी होगा। जिस्म पर बालों की भरमार होगी और इसके सर के बाल हबशियों की तरह होंगे। दज्जाल शुरू में तो ईमान व इस्लाम का दावा लेकर उठेगा, लेकिन जैसे ही कुछ लोग इसका साथ देंगे तो फिर ये नबूवत का दावा करेगा और नबूवत के बाद फिर ये खुदाई का दावा करेगा। दज्जाल बहुत ताकतवर होगा और इसकी सवारी भी बहुत ताकतवर होगी। दोस्तों, दज्जाल जिस सवारी पे बैठा होगा उस सवारी के दोनों कानों का फासला 40 गज होगा। इसकी सवारी इतनी ताकतवर होगी कि एक कदम ता हद निगाह तक सफ़र करेगी, यानी कि एक इंसानी आँख जितनी दूर तक देख सकती है, दज्जाल की सवारी एक कदम में इतना फासला तय करेगी। दज्जाल एक नंबर का झूठा और शोदेबाज होगा। दोस्तों, दज्जाल बहुत ताकतवर होगा क्योंकि वो खुदाई का दावा करेगा और इसके पास बहुत से गल्लों के ढेर होंगे, पानी की नहरें मौजूद होंगी और दुनिया और जहान के जितने भी ख़जाने होंगे वो दज्जाल के पास होंगे। और इसके साथ साथ तमाम शैतानी ताकतें भी दज्जाल का साथ देंगी। यही वजह है कि बहुत से लोग दज्जाल का साथ देंगे और अपने ईमान से हाथ धो बैठेंगे। जो लोग भी दज्जाल की खुदाई पर यकीन करेंगे तो दज्जाल उन पर अपने ख़जाने और गल्लों के ढेर खोल देगा और उनको खूब माल दौलत देगा और दज्जाल उन पर बारिश बरसाएगा। बारिश की वजह से ज़मीन पे मौजूद खाने पीने की चीज़ें उबल बढ़ेंगी और दरख्तों पर फल आ जाएंगे। दज्जाल कुछ लोगों से आके कहेगा कि अगर मैं तुम्हारे माँ बाप और वो अजीज़ व अकारिब जो कि इस दुनिया में मर चुके हैं उनको ज़िंदा करके तुम्हारे सामने ले आऊँ तो फिर क्या तुम मेरी खुदाई पे यकीन करोगे? तो बहुत से लोग इस बात पर आमादा हो जाएंगे। तो फिर दज्जाल अपने शैतानों को हुक्म देगा कि इनके माँ बाप की शक्ल इख्तियार करो और इनके सामने नमूदार हो जाओ। तो दज्जाल के शैतान इनके माँ बाप की शक्ल इख्तियार करके इन लोगों के सामने आ जाएंगे और इन लोगों को दज्जाल की खुदाई पे यकीन आ जाएगा और वो इस तरह अपने असली ईमान से हाथ धो बैठेंगे। इसके बाद दज्जाल अपने तमाम हवारियों और इस्लाम के तमाम दुश्मनों को साथ लेकर इस दुनिया को रोंदना शुरू कर देगा। दज्जाल पूरी दुनिया में खुदाई का दावा करेगा और इसके पास अपनी एक जन्नत और दोज़ख भी होगी। जो लोग दज्जाल की खुदाई पर यकीन करेंगे दज्जाल उनको अपनी जन्नत में डालेगा और जो लोग इनकार करेंगे दज्जाल उनको अपनी दोज़ख में डालेगा। इसी तरह दज्जाल अपनी एक बहुत बड़ी फ़ौज तैयार कर लेगा और इसके बाद मक्का मुकर्रमा का रुख करेगा। दज्जाल मक्का में दाखिल होने की कोशिश करेगा मगर वो मक्का में दाखिल ना हो पाएगा। इसकी वजह ये होगी कि अल्लाह ताला ने मक्का में फ़रिश्तों की पहरेदारी लगाई होगी जो कि दज्जाल को मक्का में दाखिल होने से रोकेंगे और दज्जाल मक्का में दाखिल नहीं हो सकेगा। काफ़ी कोशिश के बाद दज्जाल को मुँह की खानी पड़ेगी और फिर दज्जाल मदीना मुनव्वरा का रुख करेगा। मदीना मुनव्वरा में भी दज्जाल दाखिल ना हो सकेगा और यहाँ पर भी अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों की पहरेदारी लगाई होगी और वो फ़रिश्ते दज्जाल को मदीना में दाखिल होने से रोकेंगे। इस वक्त मदीना में 7 दरवाज़े होंगे और 7 दरवाज़ों पर फ़रिश्तों की पहरेदारी होगी जो कि दज्जाल को मदीना मुनव्वरा में दाखिल होने से रोकेंगे। दज्जाल मदीना में भी दाखिल नहीं हो सकेगा और यहाँ पे भी दज्जाल को मुँह की खानी पड़ेगी। इन्हीं दिनों में मदीना मुनव्वरा में एक शदीद ज़ल्ज़ला आएगा और जो तमाम बेईमान लोग होंगे वो शहर से बाहर भाग जाएंगे और दज्जाल का शिकार हो जाएंगे। इसके बाद एक बुज़ुर्ग दज्जाल से बहस व मुनाज़रे के लिए निकलेगा और इसके लश्कर में पहुंच जाएगा।
ظاہری بات ہے عشق دجال کے حواریوں کو اس بزرگ کی بات پسند نہ آئے گی اور وہ اس بزرگ کو قتل کرنا چاہیں گے، مگر کچھ لوگ آڑے آ جائیں گے اور اس بزرگ کو بچائیں گے اور کہیں گے نعوذ باللہ ہمارا خدا دجال ہی اس کا فیصلہ کرے گا کہ اسے مرنا ہے یا جینا۔ تو وہ اس بزرگ کو دجال کے دربار میں حاضر کریں گے۔ دربار میں بزرگ دجال کو دیکھتے سار ہی کہے گا کہ تم ہی دجال منون ہو، تمہارے بارے میں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی بتایا تھا کہ فتنہ دجال آئے گا، تم کافر ہو۔ یہ سب سننے کے بعد دجال آپے سے باہر ہو جائے گا اور اس کے درباری بزرگ کو قتل کر دیں گے۔ دجال کے درباری بزرگ کو قتل کرنے کے بعد 2 ٹکڑے میں تقسیم کر دیں گے۔ پھر دجال اپنے درباریوں سے کہے گا کہ میں اس بزرگ کو اگر دوبارہ زندہ کر دوں تو پھر کیا تم میری خدائی پہ یقین کرو گے، تمہارا ایمان اور بڑھ جائے گا؟ تو اس کے درباری کہیں گے کہ ہمیں تم پہ پہلے ہی یقین ہے کہ تم خدا ہو، لہٰذا یہ معجزہ دیکھ کر ہمارا ایمان اور بڑھ جائے گا۔ پھر دجال اس بزرگ کے دونوں ٹکڑوں کو اکٹھا کرے گا اور زندہ کرنے کی کوشش کرے گا، مگر بحکم الہی سے وہ بزرگ کھڑا ہوگا اور کھڑا ہوتے سار ہی کہے گا کہ اب مجھے یقین ہو گیا ہے کہ تم ہی دجال منون ہو اور تم کافر ہو۔ یہ سب دیکھنے کے بعد دجال کو بہت غصہ آئے گا، وہ دوبارہ اس بزرگ کو قتل کرنے کی کوشش کرے گا، مگر اب کی بار وہ ایسا نہ کر پائے گا۔ پھر دجال اس بزرگ کو اپنی جہنم میں ڈالنے کی کوشش کرے گا، مگر وہ ایسا بھی نہ کر پائے گا اور وہ جو آگ ہوگی وہ اس بزرگ کے لیے ٹھنڈی ہو جائے گی۔ ان سب کے بعد دجال شام جانے کی تیاری کرے گا، مگر دمشق پہنچنے سے پہلے ہی وہاں حضرت امام مہدی آ چکے ہوں گے۔ دوستو دجال اس دنیا میں 40 دن رہے گا اور اس کا پہلا دن 1 سال کے برابر ہوگا اور دوسرا دن 1 مہینے کے برابر ہوگا اور تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر ہوگا اور باقی جو یوم ہوں گے وہ معمول کے مطابق ہوں گے۔ دمشق میں حضرت امام مہدی علیہ السلام جنگ کی تیاری شروع کر دیں گے اور اپنی فوج جمع کرنا شروع کر دیں گے۔ دوستو ظاہری طور پر دجال بہت طاقتور ہوگا اور دنیا میں اپنی داغ بٹھا چکا ہوگا، اس لیے وہ اس کو شکست دینا مشکل ہوگی، مگر تمام مسلمانوں کو اللہ پر یقین ہوگا اور وہ اسی یقین کی وجہ سے اپنی جنگ کی تیاری کو آگے بڑھائیں گے اور اس سے جنگ کرنے کے لیے تیار ہوں گے۔ دوستو حضرت امام مہدی علیہ السلام اور تمام مسلمان اللہ تعالیٰ کی مدد کی امید کے ساتھ ہی اپنی جنگی تیاری کا آغاز کریں گے اور اپنی جنگی تیاری شروع کر دیں گے اور دمشق ہی مسلمانوں کا ہیڈ کوارٹر ہوگا۔ پھر ایک روز حضرت امام مہدی علیہ السلام نماز پڑھانے کے لیے اپنے مسلح کی طرف جائیں گے تو عین اسی وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا اور نماز ادا کرنے کے بعد تمام مسلمان جنگ کی تیاری کریں گے۔ جب دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھے گا تو وہ ایسے گولے گا جیسے پانی میں نمک گل جاتا ہے، یعنی دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ڈرے گا اور اسی دوران حضرت عیسیٰ علیہ السلام آگے بڑھ کر دجال کو مار دیں گے اور اس طرح فتنہ دجال کا خاتمہ ہو جائے گا۔ دوستو فتنہ دجال کو ختم کرنے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام صلیب کو توڑ دیں گے اور اس طرح صلیب پرستی ختم ہو جائے گی اور پوری دنیا میں اسلام کا بول بالا ہو جائے گا اور پوری دنیا میں اسلامی حکومت ہو جائے گی۔ اور دجال کے خاتمے کے بعد یہودیوں کا بھی خاتمہ ہو جائے گا، کیونکہ ہر درخت جہاں بھی کوئی یہودی چھپے گا تو وہ درخت آوازیں دے دے کر پکارے گا کہ میرے پیچھے یہودی چھپا ہوا ہے، اس کو مار ڈالو۔ یوں پوری دنیا میں مسلمان ہی مسلمان ہوں گے اور مسلمان ایسے پکے دیندار ہو جائیں گے کہ ان کے نزدیک ایک سجدہ بہتر ہوگا دنیا کے مال اور مافیا سے۔ دوستو فتنہ دجال سے آگاہی تمام انبیاء علیہ السلام کی سنت ہے اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے حدیث میں فتنہ دجال کا ذکر کیا ہے۔